370 35A वाला किया जी। अब इस दफा जो इलेक्शन कैंपेन में आया तो उन्होंने ये एक किस्म की कार्रवाई स्टार्ट की। पहले बताया कि ट्रांसनेशनल रिप्रेशन को उन्होंने ऑन किया कि हमने सिखों को मारा, फिर पाकिस्तान के अंदर जो सिख और कश्मीरियों को मारा कि उन्होंने कहा, फिर ऑन किया हम लोगों ने मारा। कौमी तरक्की के लिए कौम को इकट्ठा होना होगा, कोई प्रोपेगेंडा मुल्क की तरक्की की राह में हायल नहीं होने देंगे। मुल्क मुआशी इस्तेहकाम की राह पर गामजन है, आर्मी चीफ ने साफ साफ बता दिया। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने दो टोक पैगाम दिया है कि तरक्की की राह में रख न डालने और तवज्जो हटाने की तमाम कोशिशें नाकाम होंगी। इंडिया ने पाकिस्तान की लॉ एंड ऑर्डर में डायरेक्ट अपना जो है प्ले करना शुरू किया। उसमें ख्वाह वो एक्स्ट्रा यानी जो स्पॉन्सर्ड किलिंग्स हों लोगों की, रहा है। और वो बेसिकली अपने जो पब्लिक को ये बताना चाहते थे कि हम बड़े मस्कुलर हैं, हमारी बड़ी स्ट्रेंथ है, हम घुस के मार सकते हैं। और यही पॉलिसी फिर आगे जो राजनाथ सिंह ने आगे बात की कि वी विल गो इनसाइड द पाकिस्तान और वहां पे ये कर सकते हैं। बाहर इनकी ये भूल है लेकिन इलेक्शंस के लिए उन्होंने एक नैरेटिव लेना है और नैरेटिव यही हमेशा रहा है मुसलमान और पाकिस्तान। सही। तो ज़फ़र हिलाली साहब, ये क्या अब एक फार्मूला बन चुका है भारत में कि अगर इलेक्शन आपने जीतना है तो आप पाकिस्तान पर इल्ज़ामात लगाएं, आप मुसलमानों के खिलाफ बात करें, जितना आप जहर उगलेंगे उतना ही आपको कामयाबी इलेक्शन में मिलेगी। और पिछले इलेक्शन नरेंद्र मोदी जीतकर ये इस नुक्ते को दुरुस्त साबित भी कर चुके हैं। तो क्या ये स्ट्रेटजी इस बार भी चलेगी या कुछ शऊर भारत की आवाम में आया इस बार? पता नहीं शऊर आया है कि नहीं, मगर काफी अभी तक ऐसे हैं जो इनके फॉलोअर्स हैं, वो जो चाहते हैं कि ये रहें। देखो यार, 1000 साल हमने इनके ऊपर हुकूमत की है, इनको हमने क्या नहीं किया है। तो अब इन लोगों की सोच रहे हैं, अब इनकी बारी आई है भोंकने, तो इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। बात असल ये है कि हम अपने आप हम अंदर की बात सोचें, नहीं कि ये क्या सोच रहे हैं। हमें पता है ये क्या सोचते हैं, हमें पता है ये क्या कर सकते हैं, और हमें पता है कि करना चाहते हैं। आप क्या कर रहे हैं, पाकिस्तान को क्या कर रहे हैं, हम कैसे तैयार हो रहे हैं, हम अपने आप को क्या कर रहे हैं, ये सोचना चाहिए। द वेस्ट ऑफ टाइम ये सोचना कि मोदी को क्या करेगा क्या नहीं करेगा। जाहिर है दुश्मन है, वो वही सोचेगा जो दुश्मन सोचते। सही। लेकिन मसूद खान साहब, ज़ाहिर ज़फ़र हिलाली साहब का अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है, लेकिन जो भारत के मुसलमान हैं वो पाकिस्तानी तो नहीं हैं, वो भारतीय शहरी हैं और उनके भी उतने हुकूक हैं जिस तरह वहाँ किसी और मज़हब के लोगों के हुकूक हैं। तो कम अज़ कम उनको भारतीय शहरी तसव्वुर करते हुए तो उनसे नाइंसाफ़ी या उनके खिलाफ ये जुल्म और बर्बरियत वाला मामला नहीं इख्तियार किया जा सकता। जी, आप बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। देखें कि 2014 के बाद से, जब से बीजेपी हुकूमत में आई है, 2 टर्म मोदी के पूरे हुए, तीसरे के लिए वो तैयार हैं। जो मुसलमानों के साथ इनके दौर में हुआ है और हो रहा है, देखें ये एक किस्म की फाशिस्ट रजीम है। इन्होंने आते ही जिस तरह के 370 ख़त्म किया, 35A ख़त्म किया, और इसके अलावा फिर सिटीजन अमेंडमेंट बिल लेके आए जिसमें उन्होंने कहा कि जो हिंदू, सिख, ईसाई, पारसी जो बाहर से आए हैं वो आके यहाँ पे इंडिया में अपना आप को डिक्लेयर कर दें, उनको सिटीजनशिप मिलेगी, लेकिन मुसलमानों का इसमें जिक्र ही कोई नहीं है। फिर नेशनल रजिस्ट्रेशन ऑफ सिटीजन NRC का कंसेप्ट इंट्रोड्यूस करवाया आसाम में, यहाँ पे 2 मिलियन मुसलमान हैं। उनकी अभी उन्होंने कहा कि वो प्रूफ करें कि दे आर इंडियंस, के वो पहले यहाँ पे मौजूद थे। उन्होंने कहा एनीबॉडी जो 71 के बाद आए हैं वो इंडियंस नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि एक वक्त ऐसा आएगा वो कहेंगे जी तमाम मुसलमान जो इंडिया में वो साबित करें कि वो यहाँ पे पहले से हैं। और इसके अलावा आप देखें कि मुसलमानों के साथ जो वहाँ पे हो रहा है कि वो काउ स्लॉटर पे या वो ईटिंग बीफ पे जो उनके साथ वहाँ पे हो रहा है, घर वापसी का कंसेप्ट है, लव जहाद का कंसेप्ट है। क्या भारतीय आवाम के पास नरेंद्र मोदी और उनकी जमात के अलावा कोई ऑल्टरनेट ऑप्शन नहीं है आने वाली इस इलेक्शन में? नहीं, मेरे ख्याल में मोदी जो है उसने कानून को भी और उसने जिस तरीके से अपने हाथ में लगाम लिया है हिंदुस्तान का, बड़ा मुश्किल है इसको। ये एक फैशिस्ट है, ये डेमोक्रेट नहीं है, ये एक फैशिस्ट है। और हम देख रहे हैं कि इस पे सुप्रीम कोर्ट हिंदुस्तान का देखिए उसके साथ क्या हरकतें ये करता है। तो मेरे ख्याल में इससे कोई उम्मीद रखना कि फेयर प्ले होगा, और आस्ते से हिंदुस्तानी खुद ये समझेंगे
یہ جو راہل گاندھی چیخ رہا ہے بالکل صحیح چیخ رہا ہے، کہہ رہا ہے کہ یہ ایک فیسسٹ ہے، یہ جو ایک آدمی ہے از آؤٹ آف ٹچ ود دا ٹائمز، یہ وہ ماڈرن ورلڈ ہے، یہ نہیں کہ اس بکواس سنے اس کے اینٹی یہ اور مسلمانوں کے یہ خلاف. خواہ وہ جو ٹیررسٹ کو سپورٹ ہو، چاہے وہ بالکل بالواسطہ ہو یا بلا واسطہ ہو، وہ ہمارے سامنے ہیں، مغربی بارڈر پہ بھی ہمارے سامنے ہیں. اب یہ وہ چیزیں جب لا اینڈ آرڈر ڈسٹرب ہوتا ہے تو ملک کے، اگر ہم یہ اس بات کو بھول بھی جائیں کہ ہم نے انڈیا سے تجارت کرنی ہے، تو خود ہماری بھی اکانومی نہیں سنبھل سکتی جب تک ہمارا لا اینڈ آرڈر ڈسٹرب رہے گا. ٹھیک ہے. لیکن دوسری طرف پرابلم انڈیا نے یہ کریٹ کر دی ہے، خاص طور پہ جو ہماری ٹیریٹری پہ اس نے کلنگز کی ہیں اور جن کو ایکسیپٹ بھی کیا ہے، کہ اس کے بعد اب انڈیا کے ساتھ کوئی پیرٹی برابری کی آئے گی تو ہم بات کر سکتے ہیں. اگر ہم اس موجودہ سچویشن میں انڈیا سے بات کریں گے تو سمجھیں کہ وہ ساری آپ کی سیکورٹی پالیسی، سارا آپ کا جو لوکس اسٹینڈ آئے ہے 75 سال کا، وہ سب ختم ہو گیا. اب آپ ایک سبسروینٹ اسٹیٹ کے طور پر ان سے بات کریں گے کہ وہ چونکہ ان کی وہ بلی ہیں علاقے کے اور آپ ان کا سامنا نہیں کر پا رہے، اس لیے آپ ان سے کر رہے ہیں. اور اس طرح کی سچویشن میں وہ جس میں کہتے ہیں کہ ڈیتھ اور ڈس آنر میں سے آپ ڈس آنر لے لیں تو ڈیتھ آٹومیٹکلی آئی جاتی ہے، تو وہ ایسا نہیں، اچھا سودا نہیں ہوتا. اب ہمارے لیے پرابلم یہ پیدا کر دی انڈیا نے کہ ہم وہ ایک نارمل، وہ کشمیر والا مسئلہ نہیں ہے کہ اس کو بیک برنر پہ ڈال کے آپ کر دیں. انڈیا ایک ڈائریکٹ انڈلجنٹ پاور ہے پاکستان کے ڈومیسٹک لا اینڈ آرڈر کی سچویشن میں. اس بات پہ ہمیں بہت زیادہ فوکس کرنا چاہیے. اگر وہ جس طرح وہ پلے کر رہا ہے، ادھر دھماکہ ادھر کسی کو مروا دیا. اب دیکھیے پہلے بات تو چھپتی رہی کہ جی وہ کسی امام مسجد کو مار دیا جی موٹر سائیکل سوار نے. اب بات ساری کھل گئی ہے کہ وہ کیا ہوا ہے. اس سے تو کینیڈا میں، امریکہ میں اس کے تو ہاتھ بہت کھلے ہوئے. تو میں اسرائیل والی پالیسی اپنا رہا ہے جو اسرائیل نے کیا کہ جو اس کا دشمن ہو، وہ چاہے یو اے ای میں ہو، چاہے امریکہ میں ہو، چاہے لبنان میں ہو، اس کو وہ مار دیتے تھے. تو اب یہ ہے کہ ہمیں جو تجارت کے حوالے سے جو کرنے کا کام ہے وہ یہ کہ اپنے ڈیفنسز کو ایسا اسٹرانگ کرے، فول پروف کرے، اور کوئی ایسی پیرٹی، جیسے کسی زمانے میں کہتے تھے ٹیررزم کی پیرٹی ہے پاکستان اور انڈیا کی، کہ وہاں یہاں ایک دھماکہ ہوا تو 2 وہاں ہو گئے تو سکون ہو گیا کچھ دیر کے لیے. وہ کرنا پڑے گا. ایک بات تو بڑی بنیادی سی ہے کہ پاکستان نے اگر آگے جانا ہے تو یہ جو ہمارے ہاں اس وقت ایک سیاسی تقسیم ہو چکی ہے، اور بدقسمتی سے سیاسی تقسیم میں سیاسی اختلافات جو ہیں اس کے اندر سیاسی دشمنی کا رنگ بھی نمایاں نظر آتا ہے. یہ ختم ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اس کی موجودگی میں تو نہ سیاست آگے بڑھے گی، نہ جمہوریت آگے بڑھے گی، اور نہ معیشت آگے بڑھے گی. اس کو صرف یہ کہنا کہ کسی صنعت کار کا موقف ہے، یہ میرا بھی موقف ہے، ہم سب کا موقف رہا ہے، اور ہم بار بار یہ کہتے ہیں، جی میں وہ بتا رہا ہوں، بار بار کہتے رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو ہماری نیشنل سیکیورٹی پالیسی آئی تھی اس کے اندر ہم نے یہ بات کی تھی کہ جیو اسٹریٹجک اور جیو اکنامکس کی بیسس پہ ہم نے آگے جانا ہے، اور اس میں ہمیں تمام ریجنل کنٹریز کے ساتھ بشمول بھارت کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر بنانا ہے. یہ پالیسی ڈاکومنٹ تو موجود ہے اس وقت. اب مسئلہ یہ ہے کہ بھارت کے ساتھ تجارت کرنا یا دوستانہ تعلقات کو بہتر بنانا، اس کے جتنے بھی انیشیٹو پاکستان نے لیے ہیں پچھلے چند برسوں میں، اس میں نواز شریف صاحب کی حکومت بھی شامل ہے، اس میں عمران خان کی حکومت بھی شامل ہے، اس میں ملٹری انیشیٹو بھی شامل ہیں، اس میں سویلین گورنمنٹ کے انیشیٹو بھی شامل ہیں. لیکن انفارچونیٹلی بھارت کی طرف سے وہ رسپانس نہیں ملا ہمیں جو ملنا چاہیے تھا. اور بھارت نے تجارت تو دور کی بات، یعنی وہ جو سیکٹری خارجہ کے لیول پہ بھی مذاکرات ہونے نا، اس کے لیے بھی وہ گرین سگنل دینے کے لیے تیار نہیں ہے. اور جس قسم کی گفتگو اس وقت ہندوستان کے اندر ہو رہی ہے بھارتی انتخابات کے تناظر میں، پاکستان کے کانٹیکس میں، وہ خود ایک بڑا کرٹیکل سوال ہے کہ کیسے ہم نے آگے بڑھنا ہے. تو اس لیے خواہش کا پیدا ہونا ایک بات ہے، لیکن اس کے لیے حالات کا بہتر بنانا، سازگار ماحول بنانا انڈیا پاکستان کے درمیان، وہ بہت ضروری ہے. کچھ ایسے افرمیٹیو ایکشن چاہیے جس سے بھارت اور پاکستان کے درمیان کوئی بات چیت آگے بڑھے، اور اس میں ہندوستان کو ایک لیڈنگ رول پلے کرنا ہے، کیونکہ ابھی تک تو وہ رول پلے کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اسی طریقے سے جو پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کی بات ہے، اس میں بھی عمران خان صاحب کو ایک بڑا رول پلے کرنا ہے، کیونکہ